अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे नाज़रीन। आज हम बात करेंगे सियासतदानों की गलतियाँ, कोताहियाँ, बेवकूफ़ी हैं जिनकी वजह से आज तक ये सियासतदान, चाहे वो किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, चाहे वो किसी भी जमात का सरबराह है, कि आपने तारीख़ से सबक नहीं सीखा और आपस की लड़ाइयों से आपने तीसरे फरीक को हमेशा फ़ायदा पहुँचाया, इस्टेब्लिशमेंट को फ़ायदा पहुँचाया, अदलिया को फ़ायदा पहुँचाया, ताकतवर इदारे आपसे ज़्यादा ताकतवर हो गए और आप कमज़ोर हो गए। हालांकि आपको मजबूत होना चाहिए था, पार्लियामेंट को ताकतवर होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए, आइन ये कहता है। मगर कितनी बदकिस्मती है कि आप एक दूसरे की टांगें खींचते हैं और ये समझते हैं कि आप इस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठ के हुकूमत में आ जाएंगे, लेकिन आप ये नहीं जानते कि ये सब के साथ अगर आप 1985 से ऑनवर्ड गिनें तो नाज़रीन 2 दफ़ा पीपल पार्टी की हुकूमत को तोड़ा गया, 2 मरतबा नवाज शरीफ की हुकूमत को तोड़ा गया। फिर आप 2000 के बाद आ जाएँ तो नवाज शरीफ को घर भेजा गया, इमरान खान को घर भेजा गया। यानी आप लोग अगर अभी भी ना सीखें कि आम आदमी समझ गया कि इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ क्या करती है, लेकिन आपने अपनी गलतियों से नहीं सीखा। और मैं आज आपको छोटी सी एक मिसाल देता हूँ, छोटी सी एक मिसाल कि 3 लोग जो थे, एक किसी देहात का वाक़या है, एक नंबरदार था, एक मस्जिद का मौलवी था और एक आम आदमी था। तीनों कोई सैर के लिए निकले तो किसी बाग में, आपको पता है देहातों में बाग फसलें होती हैं, किसी बाग में चले गए तो उन्होंने वहाँ से थोड़ा सा फल तोड़ के खाना शुरू कर दिया। इसी दौरान जो बाग का मालिक था वो वहाँ पे आन पहुँचा। अब वो अकेला था जो अपने बाग की राखी कर रहा था। जब उसने देखा कि ये 3 लोग हैं, मैं अकेला इनसे कैसे लड़ूंगा, मैं अकेला अगर इनसे लड़ाई करूंगा तो ये तीनों मुझे मिल के मारेंगे, उसने बड़ी अक्लमंदी से, कमाल जहानत से उसने देखा कि अब मैं इनको किस तरीके से जुदा करके मारूं ताकि मैं कामयाब हो जाऊँ, जो इन्होंने मेरा फल तोड़ा है, खाया, उसका मैं बदला लूँ। उसने आते ही मुखातब कहा कि वो तो आप लोग मेरे बाग का फल चोरी खा रहे हैं तो ये बड़ी बुरी बात है। तो उसने कहा जी नंबरदार साहब हमारे गांव के नंबरदार हैं, तो अब हमारे लिए काबिल एहतराम है, इनको तो मैं कुछ नहीं कह सकता, मोअज़्ज़ज़ है मेरे लिए। और जो इमाम मस्जिद साहब हैं, मस्जिद के मौलवी, इनके पीछे मैं नमाज़ पढ़ता हूँ, इनको भी माफ़ी, नंबरदार को माफ़ी। लेकिन जो तुम हो ना, आम आदमी जो था गाँव का देहाती, उसने कहा तुम्हें मैं नहीं छोड़ूँगा। अच्छा, वो अब मौलवी और जो नंबरदार थे उन्होंने बड़ी इज़्ज़त फील की, ऑनर फील किया। तो उन दोनों की मौजूदगी में उस बाग के मालिक ने उसकी धुलाई कर दी, जो आम आदमी था, धो दिया उसको, मार मार के, टांगे मुक्के मार मार के उसको भगा दिया वहाँ से। अब जब वो भाग गया ना, तो अब जो बाग का मालिक था उसने अपना पैंतरा तब्दील किया। अब इन दोनों को समझ नहीं थी। ये मिसाल मैं सियासतदानों को दे रहा हूँ कि बच्चे का कोई नहीं, बारी सब की आएगी। आज इमरान खान की है, कल नवाज शरीफ की थी, बेनज़ीर की थी, आइंदा आने वाली इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी हो या आसिफ ज़रदारी हो या कोई भी हो, बच्चे का कोई नहीं। उसने अब कहा कि नंबरदार साहब देखें, मेरे साथ बड़ी नाइंसाफ़ी हुई है, मेरे बाग का नुकसान किया गया, मैंने आपके सामने उससे तो बदला ले लिया, लेकिन अब मेरे जहन में एक सवाल पैदा हो रहा है नंबरदार साहब, चले आप तो हमारे बड़े हैं, गाँव के नंबरदार हैं, मोअज़्ज़ज़ हैं, आपको तो मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन ये मौलवी का मैं सोच रहा हूँ कि इसके पीछे जो हम नमाज़ें पढ़ते हैं गाँव वाले, ये चोर है, इसके पीछे हमारी नमाज ही नहीं होती। तो ये हमें उधर मस्जिद में दर्स देता है बड़े बड़े कि चोरी नहीं करनी चाहिए, खून खराबा नहीं करना चाहिए, लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए, लेकिन इसने अपने अमल से आज जो चोरी की है, इससे साबित किया है कि ये भी काबिल माफ़ी नहीं, इसके पीछे तो नमाज नहीं होती। उसने फिर मौलवी को पकड़ लिया। अब नंबरदार साहब खुश के चलो फाइनली मैं बच गया। अब उसने मौलवी को जनाब खूब धोया, यानी लाते हैं, मुक्के, डंडे जो भी मार सकता था, मौलवी की भी ठीक मरम्मत करके उसने मौलवी साहब को वहाँ से भगा दिया। अब बाहरी पीछे रह गया अकेले नंबरदार साहब। अब उसने जो देहाती था, बाग का मालिक था, उसने कहा नंबरदार साहब मुझे बड़ा दुख लगा, आप इतने मोअज़्ज़ज़ लोग हैं, आप पूरा गाँव आपकी बात पे, यानी आप उस पर हुक्म बजा लाता है आपका, और आप मुझे हुक्म करते, मैं आपके घर फ्रूट ये तोड़ के बाग से आपके घर दिया था, लेकिन आपने ये चोरी की है ना, ये आपने अच्छा नहीं किया। लिहाजा उसने उसको भी पकड़ लिया, नंबरदार को पकड़ के उसकी भी खूब मरम्मत करके। तो उस आदमी ने कमाल जहानत से, कमाल महारत से तीनों चोरों को बारी बारी सज़ा दे के वहाँ से भगा दिया। अगर वो तीनों से इकट्ठा टकराता तो वो खुद मार खाता। तो ये मिसाल देने का मकसद नाज़रीन ये है कि आज जो सियासतदान तन तनहा ये देखते हैं, आज पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून और फजल रहमान देख रहे हैं कि आज इमरान खान के साथ जो जुल्म हो रहा है, ठीक है, पकड़ धक्कड़ उसको हुकूमत में निकाला गया, उसके खिलाफ मुकदमात कायम हो रहे, ये खुश हैं कि शायद हमारे साथ नहीं होगा। हालांकि माजी में इनके साथ हो चुका है।
دونوں جماعتوں کے ساتھ بڑی بڑی ان کے ساتھ بھی ظلم ڈھائے گئے، مظالم ڈھائے گئے، ان کی حکومتوں کو ختم کیا گیا، ان کو جیلوں میں ڈالا گیا، ان کو کوڑے مارے گئے۔ تو آج بھی اگر ہمارے حکمران یہ سبق نہیں سیکھتے اور یہ ایک نہیں ہوتے، دیکھیں آپ ایک ہو جائیں، آپ اس ملک کے لیے، اس ملک کی قوم عوام کے لیے آپ کام کر رہے ہیں، ان کی تعمیر و ترقی کے لیے، ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے آپ کام کرنا چاہتے ہیں، آپ ایک ہو جائیں کہ یار ہم بظاہر ایک رہیں گے، ٹھیک ہے، اپنا اپنا الیکشن میں جس کو عوام ووٹ دے گی وہ حکومت میں آئے گا، وہ حکومت کرے گا، اپنا 5 سال کا ٹینور پورا کرے گا، عوام کے لیے ڈیلیور کرے گا، اچھا کرے گا تو عوام دوبارہ منتخب کریں گے، برا کرے گا تو عوام اتار دیں گے۔ لیکن آپس میں ایک رہیں، جمہوری اتحاد بنائیں، جس کو عوام منتخب کرے اسے وہ اقتدار میں لائیں، لیکن ایک مٹھی بن کے رہیں۔ تو کبھی کوئی ادارہ، چاہے وہ عدلیہ کا ادارہ ہو، چاہے وہ فوج کا ادارہ ہو، چاہے وہ بیوروکریسی کا ادارہ ہو، کوئی شخص، کوئی ادارہ ان سے طاقتور نہیں ہو سکے، کیونکہ انہیں پتہ ہے یہ سیاستدان ایک ہیں اور یہ عوام کے حقیقی نمائندے ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے یہ اپنی باریاں لینے کے لیے اقتدار کی ہوس میں اتنے پاگل ہو چکے ہیں کہ جلدی ہم اقتدار میں آئیں، یہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے ہیں اور یہ نہیں سوچتے کہ آج عمران خان کی باری ہے، کل یہ ہماری باری بھی آئے گی۔ تو ناظرین، یہ جو میں نے آج آپ کو یہ پروگرام کیا، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے سیاستدانوں کو ہوش کا ناخن لینا چاہیے، یہ آپس میں ایک ہو جائے، اپنا سیاسی بشک اپنا منشور الگ الگ رکھیں، اپنا نظریہ الگ الگ رکھیں، لیکن اس حد تک ایک رہیں کہ اگر کسی جماعت کو بھی اس کو حکومت سے اتارا گیا غیر آئینی طریقے سے، یا کسی بھی جماعت کو اسٹیبلشمنٹ اپنی گودی میں لا کے اقتدار میں لائے گی تو ہم اس کی مخالفت کریں گے، ہم اس کے خلاف جد و جہد کریں گے۔ تو ناظرین، کبھی بھی کسی ادارے کو یہ ہمت نہیں ہوگی کہ وہ ان سیاستدانوں کو تقسیم کر سکے۔ آج دیکھیں، کل نون لیگ سے لوگوں نے توڑ کے کاف لیگ بنائی، پھر کاف لیگ سے لوگوں نے توڑ کے کچھ لوگ پیپل پارٹی میں شامل ہوئے، اقتدار میں آ گئے، پھر پیپل پارٹی سے لوگ توڑ کے نون میں آ گئے، پھر دونوں جماعتوں سے ٹوٹ کے لوگ پی ٹی آئی میں آ گئے، آج پی ٹی آئی سے لوگ ٹوٹ کے واپس دیگر جماعتوں میں جا رہے اور ایک نئی جماعت استحکام پاکستان پارٹی وجود میں آ گئی۔ تو یہ ڈرامہ کب تک چلے گا؟ آپ کب سمجھیں گے نواز شریف صاحب، آصف زرداری صاحب، عمران خان صاحب، فضل الرحمان صاحب، سراج الحق صاحب، جتنے بھی دیگر قائدین ہیں، خدا را اس دیہاتی سے عقل سیکھیں جس نے تینوں کو الگ الگ کر کے اپنا بدلہ لے لیا، اپنی چوری کا بدلہ لے لیا۔ آپ کی بھی باری آئے گی، آپ پریشان نہ ہوں، ایک دن عمران واپس سے حکومت میں ہوگا اور آپ یہاں پہ زوال پذیر ہو چکے ہوں گے۔ اس لیے آج ایک چارٹر آف ڈیموکریسی، ماضی میں بھی ایک چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا تھا نون اور پیپل پارٹی کے دوران، آج آپ ایک میثاق جمہوریت دوبارہ نیا سائن کریں، نیا دستخط کریں، جس میں عہد کریں کہ کسی بھی سیاستدان کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی ہوگی، کسی بھی سیاسی جماعت کے سربراہ کے خلاف، کسی بھی سیاسی جماعت کو دیوار سے لگایا جائے گا، اس کو بین کرنے کی کوشش کی جائے گی یا کسی کو مائنس کیا جائے گا، ہم سب ایک ہو کے اس ادارے کے خلاف، چاہے وہ عدلیہ کا ادارہ ہو، چاہے وہ فوج کا ادارہ ہو، اس کے سامنے ہم شیشہ پلائی کی دیوار بنیں گے۔ جس دن آپ کو یہ عقل آ گئی، اس دن پاکستان حقیقی معنوں میں ترقی کر دے گا اور آپ حقیقی معنوں میں اس ملک کے جو حقیقی عوام کے نمائندے بن دیں گے۔ امید ہے ناظرین آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ گروپس کے اندر شیئر کریں۔ اپنے میزبان شاہد ملک وسطیٰ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔